अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तस्वीर में आपके साथ मैं हूं मेरीन सब्तैन। नाज़रीन, आज रादुल बर्ग के नाम से जंगी मशकें हुई हैं और सीनियर वज़रा समेत वज़ीर आज़म खुद इन मशकों के मुआयने के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ राहील शरीफ साहब के साथ मौजूद है। राहील शरीफ साहब और वज़ीर आज़म में कई मरतबा गुफ्तगू का तबादला भी हुआ और ये सब कुछ हमने टेलीविजन स्क्रीन पर भी देखा। दुनिया को पैगाम गया कि दुश्मन के खिलाफ हमारी अफवाज सीना सपर है और सिविल मिलिट्री रिफ्ट्स की जो खबरें हैं वो बेबुनियाद है, गलत है। मगर साथ ही साथ एक और वाकया होता है आज ही के दिन। सीनियर वजीर मोहम्मद जुबैर साहब, जिन्होंने सिविल मिलिट्री रिफ्ट को एक तकरीब के दौरान न सिर्फ कंफर्म किया बल्कि इस पर बेलाग तबसरा भी कर दिया। क्या कहा जुबैर साहब ने, पहले आपको दें। When I say imbalance, I am not saying the military was wrong or the civilians were wrong. But clearly today, as it has been for the last several decades, there is a civil-military imbalance in Pakistan. Reality is that there is an imbalance. And then that imbalance creates friction, understanding military as a great institution. It is a great institution. It is the most disciplined institution. But it has to also understand that everything has to come under the civilian supremacy. जी, आपने सुना मोहम्मद जुबैर साहब ने क्या कहा। उनका ये कहना था कि सिविल मिलिट्री जो इम्बैलेंस है वो मौजूद है। अब जुबैर साहब के हिसाब के इस बयान के पीछे क्या मुहर्रिकात है और इस वक्त का इंतखाब क्यों किया गया है, इस बेलाग तबसरे के लिए इस सब पर हम बात करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान, जो कि 2 रोज़ा दौरे पर आज इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। तैयब उर्दवान का सदर बनने के बाद ये पहला दौरा पाकिस्तान है। वो 17 नवंबर यानी कि कल पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब भी करेंगे। अब इसमें कोई शक नहीं कि तुर्क सदर का दौरा पाकिस्तान दोनों ममालिक के ताल्लुकात के लिए खुशाइन दौरा है और पाकिस्तान के लिए एक अच्छी खबर है, चूँकि दुनिया आलम में दोस्त ममालिक से जितने भी ज़्यादा अच्छे ताल्लुकात इस्तवार किए जाए वो अच्छे होते हैं। दुश्मन ममालिक को न्यूट्रलाइज करने में उतनी ही मदद मिलती है। तुर्की ने मसला कश्मीर समेत दीगर जो इलाकाई मामलात थे, जो आलमी मामलात थे, उसमें हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया है। लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है इमरान खान, उन्होंने पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में शिरकत न करने का जो हतमी फैसला किया है, ये जो उनका मौक़िफ़ है कि पनामा लीक्स का केस जब तक सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत है वो पार्लियामेंट के इजलास में शिरकत नहीं करेंगे, तो ये कितना एक सही या कि गलत फैसला है। तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि तुर्क सफ़ीर ने पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में शिरकत की उनसे दरख्वास्त की थी, लेकिन वो अपने फैसले पर कायम है और पार्लियामेंट का बाइकॉट खत्म नहीं कर सकते। इमरान खान का कहना है कि पार्लियामेंट का बाइकॉट खत्म न करने की वजह वज़ीर आज़म नवाज शरीफ है। ये किस हद तक एक सही बात है। तहरीक इंसाफ के अपने अंदर भी पार्लियामेंट के इजलास में शिरकत करने या न करने के हवाले से इख्तिलाफ राय मौजूद था, ये भी कहना है इमरान खान साहब का। तहरीक इंसाफ के इस फैसले से हुकूमत पर कोई दबाव पड़ेगा और तुर्की सफ़ीर की जो दरख्वास्त है उसके बावजूद इमरान खान साहब का ये फैसला करना, ये क्या तासुर देगा, इन सब पर हम बात करेंगे। इसके अलावा इसके हवाले से भी हम बात करेंगे जहां वज़ीर आज़म की नाअहली के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में जो दरख्वास्तें दी गई, उस हवाले से एक अहम दिन है कल, और वज़ीर आज़म के बच्चों की तरफ से जो पेश किए गए जो जवाबात थे, जो डिफेंस पर दिए गए थे, तहरीक इंसाफ ने उसको अपना मौक़िफ़ सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश करना है। ये सब कुछ जो कल होगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कल सुप्रीम कोर्ट में फैसला होगा कि आया अदालती कमीशन बनाया जाए या फिर इन दरख्वास्तों को सुप्रीम कोर्ट का जो 5 रुकनी बेंच है वो इसे निपटा दे। इन सब पर हम बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे वो शख्स जिसके पास कराची की चाबियां है, उसको जेल से आज़ादी मिल गई, जेल से रिहाई मिल गई। ये रिहाई तो मिल गई उन्हें, लेकिन क्या इख्तियारात भी उन्हें दिए जाएंगे कि नहीं, ये भी एक अहम सवाल है। इन सब बातों पे हमारे साथ बात करने के लिए आज हमारे जो गेस्ट हैं उनके वाले से हम आपको बताते चले। हमारे साथ मौजूद हैं MQM से सलमान मुजाहिद बलोच साहब, नून लीग से मियां जावेद लतीफ़ साहब हमारे साथ मौजूद है, और हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से वहाब साहब मौजूद हैं, और हमें एजाज चौधरी साहब ज्वाइन कर रहे हैं PTI से। आपसे आगाज़ करते हैं। आपने ये सुना जावेद लतीफ़ साहब जो बात की मोहम्मद जुबैर साहब ने, और जिस तरह का उन्होंने ये बेलाग तबसरा कर छोड़ा, और एक ऐसे वक्त में बड़ा सेंसिटिव टाइमिंग्स के ऊपर भी बात हो रही है। सदर साहब आ रहे हैं, तुर्क सदर आ रहे हैं इस वक्त। कल और आज के दिन हमने देखा कितने अच्छे ताल्लुकात दिखाए जा रहे हैं वज़ीर आज़म साहब और जनरल राहील शरीफ साहब के दरमियान। एक जेस्चर है कि पाक फौज और हुकूमत जो है वो एक पेज पर है। क्यों कह रहे वो इस तरह से, क्या मकसद है इसके पीछे, कोई मैसेज देना चाह रही है हुकूमत? नहीं, मेरा ख्याल ऐसी बात नहीं है। और दूसरा जो ज़ुबैर साहब ने बात की, मेरी समझ से बाहर है कि किस तनाज़र में उन्होंने ये बात की है, मगर मैं ये ज़रूर कहता हूँ कि मिलिट्री सिविलियन रिलेशनशिप जो है वो माजी में इतना अच्छा नहीं रहा।
یہ ایک حقیقت ہے. اور کچھ باتوں پہ اختلاف رائے آج بھی ہوتا ہے، لیکن اس اختلاف رائے کو یہ کہہ دینا کہ ایک پیج پہ نہیں ہے، یہ بات غلط ہے. میں سمجھتا ہوں بڑے واضح سٹیٹمنٹس ان کے، آپ اگر ان کے جملوں پر غور کریں جاوید نہیں صاحب. غلط ہے. میں کہتا ہوں کہ وہ زبیر ہو، میں ہوں، کوئی اور ہو، کہ اس طرح کی بات کرنا کسی طور پر بھی نہیں تو کیا مناسب حکومت اس کا کوئی نوٹس لے گی؟ لینا چاہیے نا. مطلب ایک حکومت کا سٹانس ہے، اگر اس سٹانس کو آپ ہی کا وزیر جو ہے وہ نیگیٹ کر رہا ہے تو صحیح بات ہے، چلتے رہنا چاہیے ایسے. نہیں کسی طور پر بھی مناسب نہیں ہوتا. اور دیکھیں وہ کوئی اپوزیشن کا بندہ ہو، خاص طور پر یہ جو حالات ہیں ان میں ایسی بات کرنا غیر مناسب ہے. کیا کوئی ایک اور وزیر جائے گا آپ کا؟ نہیں دیکھیں یہاں تک تو بات میرا خیال کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن یہ میں ضرور کہوں گا کہ زبیر کو اس موقع پہ بات ایسا نہیں کرنا چاہیے. میں پھر کہوں گا کہ شاید کس تناظر میں انہوں نے بات کی یہ میری سمجھ سے باہر ہے، نہ میں نے سنا ہے اس چیز کو. لیکن جو میں نے ابھی سنا ہے اس حوالے سے میں یہ ضرور کہوں گا کہ کسی طور پر بھی اختلاف رائے کو یہ کہہ دینا کہ ایک پیج پہ نہیں ہے یہ مناسب نہیں ہوتا. اختلاف رائے کچھ اور طرح کا ہوتا ہے جاوید صاحب. یہ کیوں ہوتا ہے؟ سیریل لیکس کا کبھی معاملہ سامنے آ جاتا ہے، کبھی خواجہ آصف صاحب کچھ کہہ دیتے ہیں، کبھی محمد زبیر صاحب کچھ کہہ دیتے ہیں. فوج کو ہی ہمیشہ نشانہ کیوں بنایا جاتا ہے آپ کی حکومت کی جانب سے؟ نہیں میری بات سنیں. ہاں فوج ہماری ہے، ہم سب کی ہے. ہم سب کی. ہم سے مراد میں بھی تو عوام میں سے ہوں نا، آپ میں سے ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک قومی ادارہ ہے، اور اس میں اگر کوئی شخص کسی ادارے میں ایسا کوئی کام کرتا ہے اس پر شخص پر آپ تنقید کر سکتے ہیں، مگر آپ ادارے پر تنقید نہیں کر سکتے، نہ کرنی چاہیے. اسی طرح سویلین میں اگر کوئی شخص، کوئی ایم پی اے، ایم این اے، کوئی منسٹر کوئی ایسی بات کرتا ہے تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی رائے غلط ہے، مگر آپ اس کو یہ پوری حکومت کا یا سویلین کا کی رائے نہیں کہہ سکتے. یہ بھی مناسب نہیں ہوتا. وہ آپ کی بات درست ہے. فوج آپ کی ہے، محمد زبیر صاحب آپ کے ہیں، رشید صاحب آپ کے ہیں. مطلب اس کا کوئی کلیئر مجھے وہ آپ کا موقف نظر نہیں آ رہا، کیونکہ جو حکومت ہے، حکومت اس کے اوپر کیا بات کرے گی. نہیں ایک سیکنڈ میں اس کو کلیئر ضرور کر دوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اختلاف رائے ہونا جرم نہیں ہے، وہ کسی ادارے میں بھی کوئی شخص کر سکتا ہے، مگر ایک شخص کو آپ بنیاد بنا کے کسی ادارے کے متعلق رائے قائم نہیں کر سکتے. اختلاف رائے جب پبلک ہو جاتی ہے نا، اور جب اس طرح کی پریس کانفرنسز اور اس طرح کی تقریبات میں آ جاتی ہے تو پھر وہ پرسنل نہیں رہتی ہے. اور اس نے بھی جو بات کی ہے، زبیر نے جو بات کی ہے وہ ادارے کے متعلق نہیں کی. جو آپ نے سنوایا میں نے اس سے تو پہلے سنا ہی نہیں. انہوں نے کہا کہ سول ملٹری جو ہے وہ امبیلنس ہے اور اس ادارے کو سویلین حکومت کے نیچے ہونا چاہیے. میں آخری بات، کیونکہ وقت میں نے زیادہ لے لیا آپ کا، میں یہ ضرور اب بھی کہوں گا کہ سویلین ادارے ہوں یا ہمارا دفاعی ادارہ ہو، اس میں کام کرنے والے لوگوں کی رائے میں اختلاف ہو سکتا ہے، مگر آپ ادارے کو دوسرے ادارے کے ساتھ یہ نہیں کہہ سکتے کہ دو ادارے جو مختلف پیج پہ ہیں. یہ مناسب نہیں. آج مجھے بڑا اچھا لگا جاوید لطیف صاحب، آپ نے کہا کہ آج آپ کو زیادہ وقت مل گیا. اعجاز چودھری صاحب یہ بتائیے گا، یہ جو سٹیٹمنٹ اس ٹائم پر آتی ہے، ٹائمنگز کا بھی خاص طور پہ کوشچن مارک ہے، یہ سٹیٹمنٹ کیوں دی گئی، کس تناظر میں دی گئی، کیا بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیا کہتا ہے آپ کا تجزیہ؟ بہت شکریہ میرین. پہلی بات تو یہ کہ پی ایم ایل این کے تمام لیڈر اس طرح کی گفتگو پبلکلی بھی اور جب نجی طور پہ کرتے ہیں تو یہ ہمیشہ فوج کے اوپر شدید تنقید کرتے ہیں. یعنی مشاہد اللہ گئے، اس کے بعد پرویز رشید گئے، اور محمد زبیر صاحب نے بھی آج ایک ایسی بات، جی دو گئے نا، اور یہ تیسرے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ کیبنٹ کے ممبران جب ایک ہی مائنڈ سیٹ رکھتے ہوں گے، میرا خیال ہے کہ ابھی کوئی اس پہ آپ نے سوال اٹھایا ہے تو ظاہر ہے اس کی تو مذمت ہی کی جا سکتی ہے نا، جو انہوں نے اپنے فکرے کے اندر کہا ہے. یعنی اگر حکومت کیپیبل ہے تو پھر تو اس سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ اس سے اوپر تو نہیں ہے، پورا نظام یعنی حکومت کے تحت ہوتا ہے. تو یہ بات کہنا اور دنیا کو یہ بتانا کہ یہ امبیلنس ہے، توازن نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کسی اور طرف نشاندہی کرتے ہیں. پھر یہ جو ڈان کی سٹوری ہے، 40 روز گزر گئے ہیں اس کے اوپر، اشکشوئی بھی نہیں انہوں نے کی ہے کہ آدمی کوئی اپنے آپ کو یعنی دشمن کے پھیلائے ہوئے جال میں سے بچانے کی کوشش کرے. پھر اسی طرح آپ کو معلوم ہے کہ یہ ایک انٹرنیشنل ایجنڈے میں اگر اس تناظر میں آپ دیکھیں امریکہ اور بھارت اور ایسے میں، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ پی ایم ایل این کی حکومت جو ہے وہ پاک فوج کے حوالے سے جیسے پیٹھ میں چھڑک ہوتے ہیں ویسا کام کریں. مرتضی وہاب صاحب بھی ساتھ موجود ہیں. یہ کسی صورت میں بھی ٹالریبل نہیں ہے.
मुर्तजा वहाब साहब को भी साथ ले लेते हैं। जी मुर्तजा वहाब साहब, आप क्या कहते हैं, आप क्या कमेंट करेंगे इस पर? सर लीक्स का भी कहा जा रहा है, इस वक्त जो टाइमिंग्स हैं और इस टाइम पर मोहम्मद जुबैर साहब का इस तरह का बयान देना, क्या बता रही है हुकूमत? शुक्रिया महरीन। देखिए, टाइमिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखें तो ये बड़ी गैर मुनासिब बात है। जब सारी दुनिया की नज़रें आप पर मरकूज़ हैं, आपको इल्ज़ाम लगाया जाता है डिफरेंट इश्यूज़ के ऊपर, उसमें अगर आप रियासती इदारों या रियासती जो सुतून हैं उनके अंदर इम्बैलेंस की बात हुकूमत ख़ुद करती है दुनिया के सामने, तो ये चीज़ बेहतर नहीं है, ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए। लेकिन इस पे बात भी ज़्यादा नहीं करनी चाहिए। मियाँ साहब ने ख़ुद इस बात को डिफेंड नहीं किया और मियाँ साहब ने कह दिया कि ज़ुबैर साहब को ये बात नहीं करनी चाहिए थी। तो आई थिंक इशू यहीं पे मेरे हिसाब से ख़त्म हो जाता है। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि ये बड़ी गैर मुनासिब बात है एंड मिनिस्टर्स शुड बी केयरफुल while making such utterances। मुर्तजा साहब, आपको नहीं लगता कि कोई भी कभी भी कुछ भी आकर कह दे और उसके बाद वो बात वहीं पर खत्म हो जाएगी, जब कोई और आके कह देगा कि नहीं जी उन्होंने गलत कहा? जो बात पब्लिकली कही जाती है, इस तरह से तकरीबात में कही जाती है, आप क्या पैगाम दे रहे होते हैं, क्या मैसेज दे रहे होते हैं? मैं बिल्कुल इस बात को इंडोर्स करता हूँ कि इस तरह की बातों को पब्लिकली नहीं करना चाहिए। अगर कोई इफ एट ऑल इख्तिलाफ राय है तो वो भी गुफ्त शुनीद के साथ हल होता है। इस तरह पब्लिक फोरम्स पे इस तरह की बात नहीं की जाती। और चूंकि ये बात एक फेडरल मिनिस्टर की तरफ से आ रही है, कैबिनेट के रुकन की तरफ से आ रही है, तो हमारा आईन और कानून कहता है कि कलेक्टिव मिनिस्टेरियल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। एक वजीर का जो कहना होता है वो तमाम कैबिनेट की तरफ जाता है। तो प्राइम मिनिस्टर साहब शुड रियली सीरियसली लुक इनटू इट और ही शुड मेक श्योर कि इस तरह की बातें जो है कैबिनेट के अराकीन की तरफ से नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल सही, हम भी यही बात कर रहे हैं मुर्तजा वहाब साहब। ब्रेक पे हमें बहुत इम्पॉर्टेंट कुछ गुफ्तगू हमने मजीद करनी है। तुर्क सदर जो है वो तशरीफ़ लाए हैं, एक बहुत अच्छा मौका है, हम उन्हें खुशामदीद कहते हैं। उनका यहाँ पर आना, टाइमिंग्स के हवाले से भी बात की जा रही है, PTI की पार्लियामेंट में ना शिरकत करने के हवाले से भी बात की जा रही है। इस सब पर हम गुफ्तगू करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हमने कहा था हम बात करेंगे तुर्क सदर के दौरा पाकिस्तान के हवाले से, किस कदर अहमियत का हामिल है ये दौरा, इस पर हमने बात करनी है। सलमान मुजाहिद साहब हमारे साथ मौजूद है। सलमान साहब, इस पर ज़रूर कमेंट कीजिएगा, क्या किस कदर अहमियत का हामिल है ये दौरा उनका और मकासद क्या है इस दौरे के, इस पर भी एक क्वेश्चन मार्क आ रहा है। और साथ ही साथ जो अभी हमने शुरू में आगाज़ में गुफ्तगू की, आपने यकीनन सुनी जिस तरह के कॉमेंट्स किए हैं मोहम्मद जुबैर साहब ने सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप्स के हवाले से, उस पर आप भी अपना कॉमेंट दे दीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जो ज़ुबैर साहब के जो कमेंट्स हैं, मैं उन्हें समझता हूँ कि ज़ुबैर साहब के लिए वो कोई ख़तरे वाली घंटी नहीं है, क्योंकि ज़ुबैर साहब खुद एक रिटायर्ड जनरल के बेटे हैं और उनका आर्मी का बैकग्राउंड है। तो मेरे ख्याल में उनके लिए तो कोई ख़तरा ना हो, लेकिन शायद मियाँ साहब के लिए, मियाँ साहब की गवर्नमेंट के लिए वो शायद कोई ख़तरे का बाइस बने। जहाँ तक लिफ्ट की बात की आपने, तो आज आपने देखा कि ड्राइविंग सीट पर चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ थे राहिल शरीफ साहब, और बिसाइड जो है वो नवाज़ शरीफ साहब बैठे थे, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, और वो ड्राइव करे तो साथ बैठ के जा रहे थे। और कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब की और राहिल शरीफ साहब की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग भी है और आपस में शायद दोस्त भी है। तो इसमें इतनी तशवीश की बात नहीं है, ना फ़िक्रमंद होने की बात है। दूसरा आपने बात की तुर्क सदर के हवाले से, बिल्कुल तैयब अर्दगान साहब जो है वो इस नज़रिए से ये इम्पोर्टेंट है कि जो उन्होंने कू को, जो बगावत को नाकाम बनाया अपने मुल्क में और एक हीरो के तौर पे उभरे हैं ये पूरी उम्मत मुस्लिमा में, उसके बाद पाकिस्तान का दौरा है इनका, तो हम उन्हें वेलकम करते हैं, खुशामदीद कहते हैं ऑन बिहाफ ऑफ MQM, ऑन बिहाफ ऑफ होल पाकिस्तानी नेशन। और हम समझते हैं कि कल जब वो असम्बली में आएंगे, पार्लियामेंट में आएंगे और ख़िताब करेंगे तो उनका भरपूर तरीके से इस्तकबाल किया जाएगा। और ऐसे मुस्लिम लीडर्स की हमें ज़रूरत है और हमें चाहिए कि ऐसे मुस्लिम लीडर्स जब हमारे मुल्क के पाकिस्तान में आए तो हम उनका एहतराम भी करें और उनको ड्यू रिस्पेक्ट भी दें, उनकी इज़्ज़त भी करें। लेकिन जहाँ तक देखें वो पाकिस्तान आ रहे हैं। हाँ जी जी जी, वो पाकिस्तान आए हैं। जी जी सलमान बलूच साहब, आपकी बात से कुछ बात मुझे याद आ गई।
ہاں آپ کی بات سے مجھے کچھ بات یاد آ گئی کیونکہ آپ نے کہا عزت بھی دی جانی چاہیے انہیں، پارلیمنٹ میں آ رہے ہیں تو یہاں پر پی ٹی آئی جب موجود نہیں ہوگی، اعجاز چودھری صاحب جب یہاں پر پی ٹی آئی موجود نہیں ہوگی تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ ایک اچھا جسچر نہیں ہوگا؟ اس طرح سے شاید نہیں کیا جانا چاہیے، آپ کو لگتا ہے؟ رجب طیب اردگان صاحب تشریف لائے ہیں، چشم ما روشن دل ما شاد، ہم پوری طرح انہیں خوش آمدید کہتے ہیں، اور محض پارلیمنٹ کی حاضری ایک ایسی چیز نہیں ہے جس سے انہیں یہ پتہ چلے گا کہ ہم ان کے آنے پہ خوش ہیں۔ سر یہ نارمز ہیں نا، یہ تو طریقے ہیں، آپ کسی کو ویلکم کرتے ہیں تو اس کے کچھ طریقے آداب ہوتے ہیں۔ پوری بات ہو جائے اس کے بعد، جی بالکل مجھے پتہ ہے یہ آداب ہیں، لیکن جس ملک کے اندر ایک ایسا پرائم منسٹر ہو جو پارلیمنٹ کے فلور پہ جھوٹ بولتا ہو، سپریم کورٹ کے اندر جو بیانات جا رہے ہوں اس کے اندر جھوٹ بولتا ہو، مسلسل تسلسل کے ساتھ ایک جھوٹ بول رہا ہو، ہمارا یہ مین گریونس یہ ہے کہ اس کے ہوتے ہوئے ہم پارلیمنٹ کے اندر شریک نہیں ہوں گے۔ اور یہ پیغام ہم نے الگ سے سفیر صاحب کی خدمت میں بھی ملاقات کے اندر پہنچا دیا ہے کہ ہمارا ترکی سے یا ترکی صدر سے کوئی معاملہ نہیں ہے، ہم ان کے لیے پوری تہنیت کا پیغام رکھتے ہیں ان کے آنے کے اوپر، لیکن چونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے پرائم منسٹر وہ اس وقت عدالت عظمیٰ کے اندر بہت ہی ایک سنگین کیس کے اندر ملوث ہیں، اس لیے ہم ان کی وجہ سے پارلیمنٹ میں شرکت نہیں کر رہے۔ ہم نے کوئی چھپا کے نہیں رکھی ہوئی بات، کوئی بات چھپا کے نہیں رکھی ہوئی، بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ہم نے یہ بات، جی جی ضرور کہیں، انہوں نے تو کہنا اور کس نے کہنا۔ جو بات یہ کر رہے ہیں اعجاز چودھری صاحب، میں ان کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ کوئی ڈکلیئر تو نہیں، کوئی مجرم ڈکلیئر ہو گیا، آپ نے الزام لگایا ہے، کورٹ اس کو ٹرائل کر رہی ہے، بھائی آپ کا عالم تو یہ ہے کہ جب بھائی سن لینا اعجاز صاحب یہ طریقہ نہیں ہے، اعجاز صاحب یہ طریقہ نہیں ہے، سن لیں میری بات، میں آپ کی خدمت میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ جب چین کے پریزیڈنٹ آ رہے تھے تو اس وقت کیا تھا، اس وقت بھی یہی پرائم منسٹر تھے، اس وقت بھی آپ نے جو ان کا دورہ روکا، دھرنا دیا، اور دیکھیں پاکستان کی تاریخ میں ضیاء اللہ کا آئے، پاکستان کی تاریخ میں پرویز مشرف آئے، آئین توڑ کر آئے، مگر ان کی حکومتوں میں جو سویلین حکومت بنی اس وقت بھی اگر کسی کو اعزاز، کسی کو عزت دی گئی کسی دوسری کنٹری کے سربراہ کو، تو اس وقت بھی لوگوں نے اپوزیشن اس وقت کی نے اپنے اختلافات بھلا کر اس میں حصہ لیا۔ آج بھی آپ کا مسئلہ یہ نہیں ہے، آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو کچھ دیتا ہے نا، آپ اس کو پڑھ کے سناتے ہو، یہ ایجنڈا پاکستان کا نہیں ہے جو آپ کا پورا کر رہے ہو، یہ کسی طور پر بھی یہ میری عزت نہیں تھی، یہ پارلیمنٹ کی عزت نہیں تھی، یہ پوری ریاست کی عزت تھی، آپ کو کرنی چاہیے تھی۔ میں اپنے بھائی جاوید لطیف صاحب سے صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، اعجاز چودھری صاحب چونکہ وقت ختم ہو گیا، جاوید لطیف صاحب آپ کا بہت، اعجاز چودھری صاحب آپ کا بہت شکریہ، اس وقت پروگرام کا وقت تو ختم ہو گیا، لیکن سوال یہاں پہ یہ بھی ہے کہ قومی اسمبلی کے فورم پہ تو آپ نہیں آ سکتے، لیکن سینٹ میں آپ آ سکتے ہیں، قومی اسمبلی میں تو ڈائریکٹ عوام سے سلیکٹ ہو کے پہنچتے ہیں، سینٹ میں تو پھر نیشنل اسمبلی سے وہ سلیکٹ ہو کے پھر آپ وہاں آگے جاتے ہیں نا، تو یہ بھی ایک بڑا عجیب سا سوال ہے ہمارا۔ سوال یہ ہے کہ اگر کوئی آپ کی ملک آ رہا ہے تو کیا اس کو اس طرح سے ویلکم کیا جانا چاہیے کہ نہیں، لیکن یہ تو فیصلہ اب آپ کریں گے یا عوام کریں گے۔ کراچی کے حوالے سے ہم نے بات کی، آج بہت ہی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی کراچی میں، اور آپ کو یہ بتائیں کہ وہ شخص جس کے پاس ہم نے آغاز میں کہا کراچی کی چابیاں ہیں، اس کو جیل سے آزادی ملی ہے۔ میئر کراچی وسیم اختر کو آزاد کر دیا گیا ہے، اور انسداد دہشت گردی کی اس خصوصی عدالت نے میئر کراچی وسیم اختر کے خلاف جو ڈاکٹر عاصم حسین کے اسپتال میں دہشت گردوں کے علاج میں سہولت کاری کا کیس تھا، اس میں ضمانت منظور کی۔ یہ بھی یہاں پہ واضح رہے کہ وسیم اختر کے خلاف بانی متحدہ الطاف حسین کی جو نفرت انگیز تقاریر تھی انہیں سننے، سہولت کاری، سانحہ 12 مئی، دہشت گردوں کے علاج جیسے تقریباً 39 مقدمات تھے مختلف تھانوں میں کراچی کے، ان سب میں سے 38 مقدمات میں تو انہیں پہلی ضمانت ہو گئی تھی، آخری میں بھی انہیں ضمانت مل گئی، رہائی مل گئی، لیکن سوال ہمارا یہاں پر یہ ہے جو کہ ہم چھوڑ کے جا رہے ہیں کہ وسیم اختر صاحب کو رہائی تو مل گئی، اختیارات بھی ملیں گے یا نہیں، اس پر ہم آئندہ آنے والے پروگرام سے بات۔ مجھے مہرین سبتین کو اجازت دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔